हेलो गाइस, राधे राधे। कैसे हैं आप सब? ये देखिए, मैं ठीक हूँ। आई होप आप भी ठीक होंगे। ज़िंदगी में हम अगर कुछ बनना चाहते हैं तो हमें संघर्ष तो करना पड़ता है। तो कुछ थोड़ा सा अपने दिन का शेड्यूल मैं आपको दिखा रही हूँ। मेरे दिन की शुरुआत सुबह 5 बजे से होती है। इसके बाद दिन भर के अन्य काम शुरू हो जाते हैं। एक महिला के लिए तो यही ज़रूरी होता है। देखिए, उसको अपनी जिम्मेदारियों को अच्छे से संभाले। ये झाड़ू पोछा करने के बाद मैं स्नान करके पूजा करती हूँ, क्योंकि मेरा डेली का यही रूटीन है कि भगवान को स्मरण करके, याद करके, उनकी पूजा करके, प्रार्थना करके जब अपने दिन की शुरुआत की जाए, और उसी के बाद मैं कुछ अपना चाय नाश्ता करती हूँ। उससे पहले नहीं करती हूँ। ये मेरा डेली का नियम है। इसलिए ये मुझे भगवान में बहुत विश्वास है मेरा, तो उनको मैं बहुत मानती हूँ। मैंने पहले भी बताया था आपसे कि मैं भगवान विष्णु की पूजा करती हूँ। मैं उन्हीं को मानती हूँ, उन्हीं के आशीर्वाद से मुझे सब कुछ मिला है। जितनी भी खुशियाँ मेरी लिए ज़िंदगी में आई हैं, ये सब उन्हीं का आशीर्वाद। और इसके बाद अब मैं चाय बनाई थी मैंने, और अपनी बेटी के लिए दूध मीठा किया था, गरम करा था, कि वो उठ चुकी थी। जब मेरे उठने के कुछ समय बाद ही उठ जाती है, तो उसका भी दूध नाश्ता कराना पड़ता है उसको। अभी इतनी छोटी है कि अपने आप से कुछ खाती नहीं है, तो उसको खिलाना पिलाना पड़ता है। उसको खाने पिलाने के बाद फिर अपना वही डेली का खाना बनाना होता है। यहाँ पे मैं उसके लिए दूध और अपने लिए चाय लेके आई थी। हम दोनों ने, उसने दूध पिया और मैं अपनी चाय लेके गई थी, चाय पी थी मैंने। उसके बाद हमारा खाने का टाइम हो जाता है। खाना का रूटीन डेली का, क्योंकि मेरे हस्बैंड जो हैं वो डेली ड्यूटी जाते हैं, तो उनका लंच बनाना होता है, टिफ़िन पैक करना, सुबह सुबह अन्य काफ़ी काम होते हैं। इसलिए, क्योंकि घर के अधिकतर काम तो सुबह की शुरुआत, तो ऐसा लगता है कि इंसान को मशीन बन जाते हैं। जल्दी जल्दी सब कुछ करना होता है, और टाइम का पता ही नहीं चलता काम में कि कितना टाइम निकल जाता है, कुछ पता नहीं चलता। ये मैंने आज अरबी बनाई थी, तो अरबी काटने में, छीलने में काफ़ी टाइम लगता है, इसलिए जल्दी जल्दी कर रही थी। क्योंकि अकेले करने वाले हैं सब कुछ, तो टाइम तो लगता ही है मैनेज करने में सब कुछ काम इतना। मैंने सोचा क्यों ना काम करते करते कुछ और भी काम कर लिया जाए। यहाँ पे काफ़ी सारे बर्तन भी रखे हुए थे, इतने मसाला भून रहा था। मैंने उसको, सब्ज़ी को धुल लिया था, अरबी को, उनको छौंक रही थी। यहाँ पे मैं अजवाइन डालना भूल गई थी।
چھونک میں، کیونکہ عربی بناتے ہیں تو اس میں اجوائن ضرور ڈالتے ہیں، اور بنا اجوائن کے اس میں ٹیسٹ نہیں آتا ہے عربی میں، اس لیے۔ تو میں نے سوچا اتنے کچھ سبزی بن رہی ہے، اس کا مسالہ بھن رہا ہے، کیونکہ سبزی میں جب تک مسالہ اچھے سے نہ بھنے سبزی کا ٹیسٹ نہیں آتا ہے، اور مجھے کم پکی سبزی تو بہت اچھی نہیں لگتی۔ میں تو کبھی بھی بناتی ہوں ڈیلی تو سبزی کو خوب اچھے سے پکاتی ہوں، خوب ٹائم تک، تبھی سبزی میں اچھا ٹیسٹ آتا ہے کھانے میں۔ تو دیکھیے اتنے یہاں پہ مسالہ بھن رہا تھا تو میں نے اپنے برتن صاف کر لیے تھے جو صبح کے رکھے ہوئے تھے چائے کے، صاف نہیں ہوئے تھے۔ میں اپنا ڈیلی ایسی کرتی ہوں، جب کھانا بناتی ہوں تو سبزی وغیرہ کاٹ کے چھونکتے سمے ہی برتن صاف کر دیتی ہوں۔ ڈیلی کا میرا یہی رہتا ہے۔ تھوڑا سا اپنے دن بھر کا روٹین آپ کے ساتھ شیئر کر رہی تھی۔ یہاں پہ یہ میری ساسو جی آئی تھی، ممی، وہ بھی کچھ برتن رکھ کے گئی تھی، یہاں پہ رکھ دیے تھے انہوں نے چائے کے دودھ کے، ان کے تھے وہ اپنے لے کر آئی تھی۔ اس کے بعد کھانا بنایا تھا میں نے، کھانا بنانے کے بعد وہ ڈیوٹی چلے گئے تھے، کیونکہ اتنا زیادہ ٹائم ہو گیا تھا یہاں پہ کام کرتے کرتے گھر کا، زیادہ ویڈیو بنا نہیں پائی۔ اور یہاں پہ میں نے اپنی بیٹی کو نہلا دیا تھا، اور اس کو ٹی وی دیکھ کے یہ دودھ پی رہی ہے، کیونکہ یہ ہمیشہ نا ٹی وی دیکھ کے ہی دودھ پیتی ہے، بنا ٹی وی دیکھے تو دودھ ہی نہیں پیتی ہے۔ اس کو ٹی وی دکھاتے ہیں جب ہی دودھ پیتی ہے یہ۔ کبھی بہت مشکل سے ایک آدھ بار دن میں پی لیتی ہے ایسے، نہیں تو ٹی وی دیکھتی ہے کارٹون اپنی من مرضی کے، تب دودھ پیتی ہے، ایسے پیتی نہیں ہے۔ میں تو کچھ پہلا پھسلا کے اس کو پلا بھی دیتی ہوں، باقی گھر والوں سے تو بالکل نہیں پیتی ہے۔ تو اس کو سلایا تھا میں نے، اس کو سلانے کے بعد میں اپنا کھانا لے کے آئی، اپنا کھانا کھایا۔ اس لیے لگا لو کھانا کھانے کا ٹائم بھی لگ بھگ 12 ہی بج جاتے ہیں مجھ کو، سارا کام ختم کرتے کرتے، کیونکہ اگر میری بیٹی سو جاتی ہے تو اس کے بعد ہی میں اپنا کھانا کھاتی ہوں۔ اس کو دودھ پلا کے نہلا کے سلا کے تب میں اپنا کھانا کھاتی ہوں۔ اور یہ کچھ کپڑے رکھے ہوئے تھے میں نے ان کو طے کیا تھا۔ یہ میرا دوپہر تک کا روٹین تھا، آپ لوگ بتائیے گا کمنٹ میں اب میرا دن بھر کا شیڈیول آپ کو کیسا لگا۔ تھینک یو۔